बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सनदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या सनदी या हबीबल्लाह। अस्सलाम वालेकुम प्यार पाकिस्तान। आज मैं ना ऐसे ही सुन रही थी बोल की जो हैं हेडलाइंस, तो उसमें बड़े फ़ख्र से जो है वो बता रहे थे जो कि सुप्रीम कोर्ट ने 3 माह में 859 केसेस निपटा दिए। अदालत में ज़ेरे इल्तवा मुकदमात की तादाद 55,644 रह गई। सुप्रीम कोर्ट ने पहली बार अपनी सामाही रिपोर्ट जारी कर दी और साथ में काजी साहब ने ये फरमाया कि अवाम का हक है कि अवाम जाने, यानी जो अदालती कार्रवाइयाँ हैं वो उस पे अवाम को हक है कि अवाम जाने कि काजी साहब ने या हमारे जजेस ने कितने केसेस निपटा दिए हैं और कितने केसेस पेंडिंग हैं। काजी साहब, आप जो मर्ज़ी कर लें, आप लोग बोल चैनल को ख़रीद लें, ARY को ख़रीद लें, जिसको भी आप ख़रीद लें, आप समझ ही नहीं सकते कि जो शऊर अवाम पाकिस्तान को आ चुका है ना, वो शऊर वाक़ईतन ये वो जिन है जो कभी दोबारा बोतल में नहीं जाएगा। आप लोग ऐसे हो कि जैसे आप लोग वो कबूतर को देखकर जैसे बिल्ली आंखें बंद कर लेती है ना, आप लोगों ने की हुई है आंखें बंद। हमें आपने ये तो बता दिया कि 3 माह में इतने केसेस निपटा दिए, भी ये भी तो बताएं किसके निपटाए हैं केसेस, आपने इंसाफ किसको दिया है, ये भी तो बताएं। नाइंसाफ़ी किसके साथ की है? आपने नवाज शरीफ को इंसाफ दिया है ना, आपने मरियम नवाज को, आपने जरदारी को, आपने इन लोगों को इंसाफ दिया है। इंसाफ नहीं दिया, आप लोगों ने इनकी ग़ुलामी की है। आप लोगों ने इनको अपना रब माना है, क्योंकि गैर शरई हुक्म जो है वो औलाद को भी इजाज़त नहीं है कि अगर औलाद के जो वालिदैन हैं, माँ और बाप हैं, गैर शरई काम करने का अगर वो भी हुक्म दें तो बच्चों पे फ़र्ज़ है कि वो अपने पेरेंट्स का, अपनी माँ, उस माँ का जिसके पैरों के नीचे जन्नत है, वो जो है ना माने हुक्म। और फिर इसी तरह से जो है हमारे मज़हब में जो अल्लाह ताला ने बता दिया है कि इंसाफ करो, तो फिर इंसाफ करो। तो आपने ये जो 3 माह की रिपोर्ट्स दी हैं, आपने बताइए, आपने अरशद शरीफ भैया के बारे में क्या रिपोर्ट है वो भी बताएं, हमें चाहिए, क्योंकि वो हमारे नेशनल हीरो हैं, वो हमारे भाई हैं और आप हमारा हक है फिर जानना। और फिर आप ये बताइए कि इमरान रियाज खान को किन्होंने किडनैप किया था और 6 माह कहाँ पे रखा और क्यों रखा, किस लिए रखा। ठीक है, आप ऐसे करें, महरंग बलोच को देखें जो इतनी सख्त ठठरती हुई सर्दी में, जबकि आप हीटरों में बैठे हुए हैं और आप आंच नहीं आने देते अपने ऊपर, आप उस मासूम को सुने, जाएं, देखें उसके पास कि वो कौन सी तकलीफ़ है, वो कौन से दर्द हैं, वो कौन सी अज़ियतें हैं, वो कौन से बिछोड़े हैं, वो कौन सी जुदाइयाँ हैं जिन्होंने उस मासूम को मजबूर किया है कि इतने तूफ़ानी मौसम में उसका जो साइबान है, उसकी छत आसमान है और उसके साथ जितनी भी माएँ बहनें, बुज़ुर्ग, बच्चियाँ, बच्चे जो भी हैं, तो नीचे जो है वो उनका बिछोना जो है वो ठंडी यख ज़मीन है। बताएं हमें क्या निपटाया है आपने इसका, क्या किया है आपने इसका। और फिर बताएं आपने कि हमारे प्यारे ज़िले शाह को, जो इस मुल्क का एक शहरी था, मासूम था, उसको सिर्फ ये कहने पर कि इमरान खान जिंदाबाद, इस कदर टॉर्चर किया कि 1.5-2 घंटा उसको मारते रहे, यहाँ तक मारते रहे कि
جب تک وہ مر نہیں گیا، جب تک اس کی روح جو ہے وہ پرواز نہیں کر گئی. بتائیے کیا ایکشن لیا ہے آپ نے، کیا ایکشن لیا ہے آپ نے فیصل عباس کے لیے، کیا ایکشن لیے ہیں آپ نے جو 25 مئی 2022 کو جو بربریت ہوئی، جو فیصل عباس کو پل سے گرایا گیا، بتائیے اس سلسلے میں آپ نے کیا کیا ہے؟ کیا کیا ہے آپ نے جب ہمارے لیڈر کو گولیاں ماری اور معظم کو اس شہید کر دیا اور ہمارے لیڈر کی ٹانگ پر 4 گولیاں لگی؟ آپ کا کام ہے کہ آپ پتہ کریں کہ کس نے یہ کیا، کس کی جرت ہے جو امت مسلمہ کے لیڈر کو اور جو عوام پاکستان کے محبوب ترین لیڈر کو اتنی بے دردی سے سیدھی گولیاں مارے. بتائیں کیا کیا ہے آپ نے اس سلسلے میں، بتائیں آپ نے اس سلسلے میں کیا کیا ہے؟ یاسمین راشد صاحبہ، اس کے لیے کیا کیا ہے آپ نے؟ صنم جاوید کے لیے کیا کیا ہے؟ طیبہ راجہ کے لیے کیا کیا ہے؟ عالیہ حمزہ کے لیے کیا کیا ہے آپ نے؟ اس کے لیے بھی بتائیں ہمیں پلیز. اور ہمیں یہ بھی بتائیں کہ جو ہمارے 15,000 نوجوان جو بنا کسی جرم کے جیلوں میں ڈلے ہوئے ہیں، ان کو کیوں جیلوں میں ڈالا گیا ہے؟ وائی؟ کس لیے؟ آپ اس کرسی پر بیٹھے ہیں، صرف ہمیں یہ نہیں بتانا کہ ہم نے اتنے نپٹا لیے مقدمات، یہ بھی بتاؤ کہ کون کون سے مقدمات آپ نے نپٹائے ہیں اور جو پینڈنگ ہیں وہ کون کون سے ہیں، یہ بھی بتائیں. پلیٹ میں رکھ کے اقتدار دینا ہے نا آپ نے، پلیٹ میں رکھ کے آپ نے جھک کے گھٹنوں تک جھک کے جو ہے نواز شریف کو اقتدار دینا ہے نا، یا بلاور کو دینا ہے نا، ٹھیک ہے نا؟ نہ، اب ایسا نہیں ہوگا، اب ایسا نہیں ہوگا. آپ لوگوں نے ٹکر لی ہے کس سے؟ اللہ سے. اللہ سے. پہلے ہم جانتے نہیں تھے، آپ لوگوں نے جو ہے ان کو، جو ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی، ہمیں نہیں علم تھا. اب جو آپ لائیو جو ہیں وہ سماعتیں کر رہے ہیں نا، کاروائیاں کر رہے ہیں نا، اب ہمیں سب پتہ ہے کہ آپ لوگوں نے سال ہر سال سے آپ جیسے مرنے والے قاضی اور آپ جیسے عمر عطا بندیال بھی ریٹائر ہونے والا قاضی اور قاضی عیسیٰ فائز نے کس طرح جو ہے ہماری پیٹھ میں چھرے گھونپے ہیں اور ہمیں بہلا رہے ہیں کہ ہم نے اتنے مقدمات نپٹا دیے ہیں. آپ نے ٹکر لی ہے اللہ کی آیات سے، آپ نے ٹکر لی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات علی شان سے، آپ نے ٹکر لی ہے 25 کروڑ عوام کے ایمان سے، آپ نے ٹکر لی ہے امت مسلمہ کے لیڈر عمران احمد خان نیازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے. سو انتظار کیجئے ہوتا کیا ہے، آپ بھی یہی ہم بھی یہی، دیکھتے ہیں رب بڑا ہے یا آپ لوگوں کے مکر و فریب جو ہیں وہ کام آئیں گے. ناٹ ایٹ آل. واللہ خیر الماکرین. اللہ سب سے بہتر تدبیر کرنے والا ہے. اور الیس اللہ باحکم الحاکمین. اور اللہ، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اور ہم بھروسہ کیے ہوئے ہیں اپنے رب پر، بھروسہ کیے ہوئے ہیں اپنے پیارے اور پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رحیمانہ اور کریمانہ ذات پر، اور بھروسہ کیے ہوئے ہیں اپنے اللہ کی رحمتوں پر، اور بھروسہ کیے ہوئے ہیں اس ایمان پر جو رب تعالیٰ نے ہمارے دلوں میں اپنی رحمت سے اور اپنے پیارے اور پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہمارے سینوں میں، ہمارے دلوں میں اتارا. سو ویٹ کیجیے.